बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज की वीडियो आप लोगों की डिमांड पर बनाई जा रही है। बहुत सारे नाज़रीन ने हमें व्हाट्सएप में सवाल किया कि कोई ऐसा अमल बताइए कि अगर आपके ऊपर किसी ने तावीज़ किए हुए हैं, किसी ने जादू किया हुआ है, किसी ने काला जादू किया हुआ है, या किसी किस्म का भी इस तरह का मसला कोई बंदिश वगैरह है, तो रूहानी तरीके से उसको दूर किया जा सके और वजीफ़ा भी ना करना पड़े। तो नाज़रीन, मुझे इस बात से खैर अंदाज़ा हुआ ये सुन के कि नाज़रीन को वज़ाइफ़ करना थोड़ा मुश्किल लगता है। ज़ाहिर है कि ज़िंदगी इतनी मसरूफ़ हो गई है और मोबाइल में देखने को इतना कुछ है, तो वजीफ़ा करना तो आसान नहीं है। एनीवे, अमल आपकी खिदमत में पेश है, वो हमारा काम है, क्योंकि हमारे चैनल का ये वादा है आप लोगों के साथ कि हमारी मोहतरम बहनें, माएँ, बेटियाँ, हमारे अज़ीज़ भाई जितने भी हैं, आप लोगों को आपके घर के अंदर चादर और चारदीवारी में आपको वज़ाइफ़ और तमाम जो अमल हैं, जो अच्छे शरई अमल हैं, वो पेश किए जाएं, ताकि आपको किसी पीर के पास ना जाना पड़े। तो नाज़रीन, अगर आपको शक है कि आप कोई काम करते हैं उल्टा हो जाता है, तरक्की आपकी रुक चुकी है, रिश्ते आपके रुक गए हैं, बीमारी हर वक्त जिस्म में दर्द रहना, या नाकामियाँ होते रहना, लॉस होते रहना, तो नाज़रीन आप लोगों को दिल में आ जाता है कि यकीनन किसी ज़ालिम ने तावीज़ कर दिए हैं जिसकी वजह से आपकी तरक्की रुक गई है। और ऐसा होता भी है। जी नाज़रीन, ऐसा होता भी है, तभी तो ये शक और इस किस्म की चीज़ें आगे आती हैं। तो आज का जो अमल मैं आपकी खिदमत में पेश करने जा रहा हूँ नाज़रीन, वो ऐसा है कि इस किस्म के जितने भी असरात अगर आपके ऊपर हैं, यानी एक बंदे के ऊपर हैं, क्योंकि ये अमल फ़िलहाल एक बंदे का बताने जा रहा हूँ, तो उसके ऊपर से वो असरात ख़त्म हो जाएंगे। चाहें तो घर के सारे बंदे ये अमल कर सकते हैं। नाज़रीन, आपको मालूम है कि अर्श पर वो मकाम जहाँ पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के साथ पहुँचे मेराज शरीफ की रात, तो वहाँ पर एक दरख्त है। तो दरख्त का नाम है सिदरतुल मुंतहा। सिदरा बेरी को कहते हैं। तो नाज़रीन, ये बेरी के पत्तों का अमल है। बेरी के पत्ते क्यों इतने इम्पॉर्टेंट है, या बेरी का दरख्त ही इतना इम्पॉर्टेंट क्यों है? नाज़रीन, जो बेरी का दरख्त है, इसका ताल्लुक़ जो है वो शैतान को निकालने से, रूहानी ताकतें इस फल के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रखी हुई हैं। अब ये अल्लाह जाने और अल्लाह के वल्लाहु आलम, यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ही इसकी हकीकत जानता है कि बेरी से क्यों जादू और काले जादू और तावीज़ों वगैरह का इलाज होता है। नाज़रीन, एक बड़ी ज़बरदस्त हदीस है और बड़ी ही प्यारी हदीस है, उसके अंदर ये पूरा राज इसका छुपा हुआ है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब अपने मुर्दों को गुस्ल दिया करो, मुर्दों को गुस्ल दिया करो, किसी के मरने के बाद उसको जो आखिरी बार नहलाया जाता है उसको गुस्ल कहते हैं, तो उसमें पानी में बेरी के पत्ते शामिल कर लिया करो। नाज़रीन, इसके पीछे मैं आपको फ़िलहाल एक राज बताता हूँ, मैं अमल की तरफ आ रहा हूँ, गौर से सुनते रहिए। नाज़रीन, एक बार एक खातून और उसको जिन्नात के ऊपर उसका साया था, तो वो बड़ी परेशान थे, उसके घर वाले। तो जिन्नात उसके ऊपर आते रहते थे और वो अजीब अजीब हरकतें करती थी, मुख्तलिफ़ आवाज़ों में बोलती थी, मुख्तलिफ़ तरीके से घर में भी लोगों को नुकसान पहुंचाती थी। उसकी अजीब सी कैफियत थी। तो उसको जब किसी एक आलिम के पास लेके गई, तो आलिम ने उसके जिन्नात को हाज़िर किया। उसका भी एक अमल होता है जिन्नात हाज़िर करने का, ये हम आपको कभी भी नहीं बताएंगे, इसलिए कि ये ना हो कि आप लोगों ने वो अमल करके जिन को हाज़िर कर लिया तो आपसे आगे मामला काबू नहीं होगा। तो जब जिन्नात को हाज़िर किया गया उस औरत में से, तो जिन्नात ने बोला कि हम इसको नहीं छोड़ेंगे, इसने हमारा बना बनाया काम ख़राब किया है। क्या ख़राब किया है? तो वो जिन्नात ने बताया कि ये एक औरत को गुस्ल दे रही थी, मुर्दा औरत को गुस्ल दे रही थी, तो 3-4 औरतें और भी इसके साथ थी। तो इसने गुस्ल देने के दौरान उन औरतों से कहा कि जाओ बेरी के पत्ते लेके आओ और इसमें शामिल कर दो। वो ख़वातीन बेरी के पत्ते शामिल नहीं की हुई थी और हम इसके अंदर मरने के बाद भी मौजूद थे, हम इसके साथ थे, जिन्नात ने कहा। लेकिन जब बेरी के पत्ते उसके ऊपर डाले गए, बेरी के पत्तों वाला पानी, तो हमें छोड़ना पड़ गया। अब हम इसको तंग करते हैं क्योंकि इसने हमारा बना बनाया खेल ख़राब कर दिया। तो नाज़रीन, ये देख लीजिए कि ये शैतानी क़ुव्वतें होती हैं, ये बाज़ दफ़ा कब्र तक लगता है कि इंसान के साथ जाती हैं। तो इसीलिए तो मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्यों इरशाद फरमा दिया कि बेरी के पत्तों से इसको गुस्ल दिया करो। तो नाज़रीन, बेरी के पत्तों का ही अमल है ये। और
بیری سے جہاں اور ہزار فائدے ہیں، بیری کے پتوں سے جادو یا تعویذات کا اثر کیسے جاتا ہے ابھی میں آپ کو بتاتا ہوں، غور سے سنیے ناظرین۔ جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ سدرۃ المنتہا، پھر اس کے اوپر یعنی بیری کا وہاں درخت ہے، اور زمین پر بیری کے پتوں کے ایسے ایسے فوائد ہیں، وہ میں اگر آپ چاہیں گے تو میں ایک ویڈیو بناؤں گا جس میں آپ کے بتاؤں گا آپ کو کہ بیری کے پتوں سے سکن سفید کیسے ہو سکتی ہے، بیری کے پتوں سے پمپل کیسے دور ہو سکتے ہیں، بیری کے پتوں سے جو ہے وہ رنکلز کیسے ختم ہو سکتے ہیں، سکن کیسے صحت مند ہو سکتی ہے، اور بھی بڑے اس کے فائدے ہیں، وہ علیحدہ ویڈیو میں۔ تو اب فی الحال یہ عمل ہے، آپ نے کرنا کیا ہے، غور سے سن لیجئے۔ ایک سفید پلیٹ لے کے آئیے، سفید پلیٹ، اس کے اوپر 7 گن کر بڑے بڑے بیری کے پتے رکھیے، 7۔ آسان سا عمل ہے، آپ لوگ سب کر سکتے ہیں، وظیفہ نہیں ہے، یہ عمل ہے۔ اس کے بعد آپ نے 7 پتے رکھ لیے پلیٹ کے اوپر۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ سب سے پہلے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ پڑھنے کے بعد آپ نے 7 بار سورہ الفاتحہ پڑھنی ہے، 7 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ۔ اب آپ نے 10 بار سورہ الاخلاص پڑھنی ہے بسم اللہ کے ساتھ، سورہ الاخلاص قل هو اللہ احد۔ 7 بار سورہ الفلق پڑھنی ہے، قل اعوذ برب الفلق، آسان، آخری جو صورتیں ہیں قرآن پاک کی، آخری تیسرے سپارے کی۔ پھر اس کے بعد سورہ الناس پڑھنی ہے، کون سی، قل اعوذ برب الناس، سب سے آخری سورت جو ہے۔ اتنا آسان عمل ہے، یہ پڑھنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، اب ناظرین آپ نے اس کے اوپر ایک بار آیت الکرسی پڑھنی ہے، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، ٹھیک ہے جی یہ، اور اس کے بعد آپ نے اب اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کر کے اس کے بعد آپ نے 3 بار درود پاک پڑھ کے اب آپ نے پھونک مارنی ہے۔ اعوذ باللہ کیوں پڑھنی ہے کہ جنات کا اثر اس میں شامل نہ ہو جائے۔ آپ کو معلوم ہے کہ شیطان شامل ہو جاتا ہے جب آپ کھانا کھانے لگتے ہیں اور آپ بسم اللہ نہیں پڑھتے تو شیطان آپ کے ساتھ کھاتا ہے۔ اسی طریقے سے کتنی احادیث مبارک ہیں جو آپ کو معلوم ہیں۔ تو اب آپ نے ان 7 پتوں کے اوپر 7 بار پھونک مارنی ہے۔ آپ نے جو کچھ پڑھا اس کا سارا اثر اب ان پتوں میں آ گیا۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے، ان پتوں کو ہاتھوں سے ہی مسل لیجئے، 7 پتوں کو لے کے ہاتھوں سے مسل لیجئے۔ ان سارے پتوں کو اب آپ نے کیا کرنا ہے، ایک بالٹی میں ڈالنا ہے، بالٹی پانی سے بھری ہوئی۔ اب آپ نے ٹپ میں کھڑے ہو کے یہ پانی اپنے اوپر گرانا ہے، ٹپ میں کھڑے ہو کے یہ پانی اپنے اوپر گرانا ہے، صابن نہیں لگانا، کوئی اور کلیننگ جو ہے وہ آپ نے شیمپو وغیرہ استعمال نہیں کرنا، کچھ بھی نہیں، بس جتنا یہ بالٹی میں پانی تھا آپ کی یہ بیری کے پتوں والا، یہ آپ نے اوپر گرا دیا۔ اب آپ کا ٹب پانی سے بھر گیا، اس ٹب کو نیچے نہیں بہانا، اس ٹب کے پانی کو لے کے اوپر چھت پہ بہا دینا ہے، چھت پر بہا دینا ہے، نیچے اپنے غسل خانے میں نہیں بہانا۔ اب یہ آپ کا عمل ہو گیا پورا۔ اب آپ نے دیکھنا ہے کہ آپ کتنا ہلکا محسوس ہو رہے ہیں، کیا آنکھوں سے بوجھ ختم ہو گیا، کیا کندھوں پہ بوجھ ختم ہو گیا، کیا ہڈیوں میں ہونے والا درد ختم ہو گیا، کیا پٹھوں میں ہونے والا درد ختم ہو گیا، کیا اب آپ کو آنکھیں جھپکنے میں مشکل تو نہیں ہو رہی، نظر ایک دم کھل جاتی ہے بندے کی، پھر ایسے لگتا ہے کہ جیسے سر ہوتا ہے نا جکڑا ہوا، سر آپ کا جکڑا ہوا کھل جائے گا یہ عمل کرنے کے بعد۔ اب آپ نے جو ہے اندازہ لگا لینا کہ آپ کے اوپر سے یہ جادو اتر گیا ہے۔ اور فار ایگزامپل اگر آپ کو محسوس ہو کہ آدھا ختم ہو گیا ہے، آدھا رہ گیا ہے، تو اس عمل کو 3 بار 3 دن کرنا ہے، 3 بار 3 دن کرنا ہے، اور آپ کے اوپر سے کسی بھی قسم کے تعویذ، جادو، کالا جادو، ہر قسم کا جو بھی اثر ہے، جو چیز پڑی ہے پڑی رہے وہیں پر، وہ بے اثر ہو جائے گی، ورنہ جادو کا سامان اکٹھا کرنا پڑتا ہے وغیرہ وغیرہ، ہر چیز بے اثر ہو جائے گی، اور اب آپ آزاد ہو گئے ہیں، مبارک ہو آپ کو۔ اب روزانہ جب صبح اٹھا کریں تو آپ نے آیت الکرسی پڑھنی ہے، رات کو بھی آیت الکرسی پڑھنی ہے، اور چاروں کل پڑھ کے سونا ہے تاکہ آپ کے اوپر دوبارہ اثر نہ ہو۔ تو انشاءاللہ باذن اللہ تعالیٰ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو، آمین یا رب العالمین۔ جو بندہ اس ویڈیو کو شیئر کرے گا یقین کریں کہ وہ بھی اس ثواب کا حقدار ہوگا، کیونکہ یہ عمل لوگوں تک پھیل جائے۔ تو آپ انشاءاللہ اللہ رب العزت آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔